सुम्मा नज़ल व बज़ल व जज़ल व असल व फर्रक बैनल मुशरिकीन वल मुवहिदीन मिनल अज़ारा सिम्मातिन नज़ीमिन जज़ारा सिराजन मुनीरन अज़ीमन मुबीरन मुहज़्मन जज़ीमन आदिबल जज़मा माफ़िलुल बाहिरा सुन्नतुल जाहिरा आज़मतुल नारिरा मुहज्जतुल बाहिरा हुज्जतुल नायरा हुज्जतुल काहिरा असबिरतुल मज़मीना आदिलुल जज़मीना हादिमुल जज़मीना इमामुल मुरसलीना सय्यदुल मुत्तक़ीना इमामुल अव्वलीन वल आखिरीन। अस्सलामु अलैकुम। आज जो खूबसूरत, मुनफरिद और दिलचस्प अरबी खुतबा हम सुनने जा रहे हैं वो हज़रत अल्लामा अहमद सईद ख़ान मुल्तानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 2010 में पढ़ा था। 2011 मई के महीने में इस मर्द मुजाहिद, मर्द कलंदर, वली कामिल की वफ़ात हुई। बुढ़ापे का आलम था, लेकिन इतनी खूबसूरत आवाज़ और अंदाज़ में खुतबा पढ़ा कि कोई जवान ख़तीब भी इस अंदाज़ में और इतने खूबसूरत आवाज़ में खुतबा नहीं पढ़ सकता। सबसे पहले बिला ताख़ीर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि खुतबा मुकम्मल ज़रूर सुनिएगा। इन्नल हम्दुलिल्लाहि वल मुल्कु लहू वल मदहु लहू। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जद्दुहु तआला बिकिब्रियाए सुब्हानल्लाह माशाअल्लाह। अम्मन वालुहु बिजमाले हम्दन कबीरन अकबरल हम्द सनाओ बिनमाए। सुब्हानल्लाह माशाअल्लाह। जिद्दतुल उलिया बिक़ुदरा सतवतुल गुलबा बिशौका नहमदुहु अला मा हदाना वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदाना बिहिदायतिन व विलायतिन व जिद्दतिन व शहदतिन व ताक़तिन व शौक़तिन बिल जलाल बिक़ुदरतिहिल गुलबा व बिनिअमिहिल मुतरक़्क़िबा ला शरीक लहू मुल्कन व मिल्कन व इल्मन व सिल्मा इनामन व इकरामन व इलाना नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु वहदहु मुतकब्बिरन वहदहु मुकब्बिरन वहदहु मुसव्विरन वहदहु मुनव्विरन वहदहु अकबरल वरा वहदहु बिहम्दिन व हमूदिन व हमादिन
وحمادية ومحمود بمقام نشهد أن لا إله إلا الله وحده من يتبرك بغيره أو يتوسل إليه بذات من ذوات أدم وندب ووصب وآد من كل ولي نبي تقي رزي ذا علم ذا خلم ذا سلم ذا قلم ذا قبر ذا هجر في كل خوخة وباب وإطباب ونظام إعلان أو يتبرك بغيره من قبر وولي ونبي ونذير وعظيم بدر يتيم بأدم أزيم بنيز كليم ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مغادر له ولا مقابل له ولا مناظر له ولا معاوي له ولا مبلغ ولا ولي من الذل عظيم له ولا شريك لا تجبر أن يكون لك شريك وتنزه أن يكون ولد وتبرأ أن يكون ولد بلا أيد بلا ولد بلا نظم بلا أتم بلا كعب بلا قيت بلا زيت بلا هيس بلا بيس بلا شزم بلا هدم بلا نظم بلا وزير بلا مقيل بلا مقابل بلا مناظر بلا مجابر لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مؤيدنا وبيدنا وقيدنا وأيدنا وسيدنا أعذرنا وأحببنا حبيبنا وأجملنا جميلنا وأكملنا كميلنا أعظمنا أميمنا أيتمنا يتيمنا أدبرنا بذر نسيمنا بآدم جاذم آدم الجذر قاتل الكفر بادي البشر ظاهر النظر آذب الددر سيد إلى سدرة المنتهى عندها جنة المأوى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ثم نشهد أن سيدنا سيد عباداتنا سيد اطاعاتنا سيد اقاماتنا رونق جدراننا باني اذاننا وإيماننا وعنواننا ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم الآية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صل محمد رفع محمد نزل محمد سعد محمد شاهد محمد أذر محمد وقر محمد أذر محمد على آل محمد كما صليت كما نظمت كما أعددت كما أجبرت كما نذرت كما ساعدت كما أطهلت كما أهلت كما نظهرت كما سبحت كما هبهت كما حمدت على محمد وعلى آل
आल मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन फारिक बिफुरकान मुहम्मद सल्ली अला मुहम्मदिन आदिर मुहम्मद नादिर मुहम्मद अंजिल मुहम्मद मकाद सिद्किन इंद मुहम्मद इंद मलीकिन मुक़तदिरिन मुहम्मद आदिबिल मुहम्मद सल्ली अला जुजूद मुहम्मद सल्ली अला वजूद मुहम्मद सल्ली अला जमूद मुहम्मद सल्ली अला जुनूद मुहम्मद सऊद मुहम्मद खमूद मुहम्मद सल्ले अला बतन मुहम्मद सल्ले अला अदन मुहम्मद सल्ले अला कत्फ लत्फ अत्फ लत्फ जत्फ मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद अला जमाल मुहम्मद कमाल मुहम्मद इंतजाम मुहम्मद एहतिमाल मुहम्मद इंतकाल मुहम्मद रुमाल मुहम्मद जमाल मुहम्मद अखबार मुहम्मद एतबार मोहम्मद इंतजार मोहम्मद जुफ़ार मोहम्मद मुहाजिरीन अंसार मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला नज़र मोहम्मद उज़्र मोहम्मद नुस्र मोहम्मद कब्र मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सुम्मा सल्ली अलैहि। तो दोस्तों, खुतबा आपने सुना है। ये हो ही नहीं सकता कि खुतबा पढ़ने वाले हज़रत अल्लामा अहमद सईद ख़ान मुल्तानी रहमहुल्लाह ताला हूँ और ख़ुतबा आपको पसंद ना आए। इंतहाई खूबसूरत आवाज़ व अंदाज़ में उन्होंने ख़ुतबा पढ़ा। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उम्मीद है आपको वीडियो खूबसूरत लगी होगी, अच्छी लगी होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।